मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं तुर्की में वाक़या एक ऐसे शहर की सैर पर जिसे जिन्नात का शहर कहा जाता है। दोस्तों, दुनिया में पुरअसरार और तबाहशुदा शहरों की दास्तानें बिखरी पड़ी हैं। तुर्की में दारिन कोयो नामी एक ज़ेरे ज़मीन शहर के आसार मिले हैं। माहिरीन निस्फ सदी तक तहकीक के बावजूद इस ज़ेरे ज़मीन शहर की पुरअसरारियत से पर्दा न उठा सके। आज की इस वीडियो में हम आपको इस शहर के मुतालिक मालूमात फराहम करेंगे। हम बताएंगे यहाँ मौजूद अजीबोगरीब मार्केट्स और दीगर चीज़ों के बारे में जो ज़ेरे ज़मीन बनाई गई थी। ये शहर कितना मकबूल था जो आज लाखों सयाहों की तवज्जो का मरकज़ बन रहा है। आज हम आपको इस शहर के बारे में तमाम मालूमात फराहम करेंगे जो आज से पहले आप बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, हमारे चैनल तौकीर टीवी को सब्सक्राइब कर दें, साथ आ रहे बेल के आइकन को दबा दें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपका ताल्लुक़ कौन से शहर से है और आप इस वक्त कहाँ और किस शहर में बैठकर ये वीडियो देख रहे हैं। दोस्तों, तुर्की के सूबे नौशहर के वस्ती इलाके में दारिनी कोयो नाम का ज़ेरे ज़मीन पुरअसरार शहर मौजूद है, जिसे दुनिया भर के माहिरीन की टीम ने तवील अरसे की तहकीक के बाद तलाश किया। यहाँ लोगों को उम्मीद थी कि माहिरीन की तहकीक के नतीजे में इस पुरअसरार शहर के राजों से पर्दा उठ जाएगा, लेकिन ऐसा ना हो सका। तुर्की में जिन्नात के शहर के नाम से मौसूम ये ज़ेरे ज़मीन शहर दुनिया के सबसे अजीबोगरीब और पुरअसरार इलाकों में से एक है, जिसे 1963 में दरियाफ्त किया गया था। माहिरीन का कहना है कि ये दारिन कोयो नाम का ज़ेरे ज़मीन शहर अहराम मिस्र से भी ज़्यादा पुरअसरार है। इसको किस तरह तामीर किया गया, इसके बारे में माहिरीन कुछ बताने से कासिर हैं। इस पुरअसरार शहर की दरियाफ्त इस तरह हुई कि एक मकामी शख्स अपने घर की तामीर के लिए खुदाई कर रहा था कि यहाँ एक बहुत बड़ा पत्थर निकल आया। इस पत्थर को हटाया गया तो इसके नीचे एक सीढ़ी बनी हुई थी जो ज़मीन की गहराई तक जा रही थी। इस शहरी की खुद इस सीढ़ी से अंदर जाने की हिम्मत ना हुई। इसने मकामी हुकाम को इसके बारे में बताया तो हुकाम की जानिब से इस शख्स को दूसरी जगह ज़मीन अलाट करके इस मकाम को सरकारी करार दे दिया गया। बाद-ए-अज़ां जब मकामी माहिरीन सीढ़ियों से नीचे उतरे तो इनकी हैरत हो इस्तजाब की उस वक्त कोई हद न रही जब इन्हें वसीअ और रीच शहर देखने को मिला। इस शहर की दरियाफ्त के बाद अब तक इस पर तहकीकात जारी हैं। दारिनी कोयो का ज़ेरे ज़मीन शहर तुर्की के जिस सूबे में वाक़या है, इस सूबे में कभी माजी की मारूफ अनातोलिया सल्तनत कायम थी। माहिरीन का कहना है कि यह शहर एक हैरत कदा है। जदीद तहकीक से ये मालूम हुआ है कि इस शहर को 7वीं सदी क़ब्ल मसीह में तामीर किया गया था। इस शहर में सतह ज़मीन से 11 मंजिला नीचे तक इमारतें मौजूद थीं। सब निचली मंजिलें 50 मीटर गहराई में वाक़या थीं। इस मतरूका शहर में लाइफ स्टॉक, अस्तबल, इबादत खाने, गोदाम, मार्केट्स और शराब की फैक्ट्रियाँ भी मौजूद थीं। इस शहर के बासियों ने ज़मीन के तमाम लवाजमात का भरपूर तरीके से एहतमाम किया हुआ था। हर मंजिल में छोटे छोटे इबादत खानों के अलावा एक मरकज़ी इबादत खाना भी था जो सीढ़ियों से नीचे जाते हुए दूसरी मंजिल पर बनाया गया था। माहिरीन का कहना था कि 35 से 50 हज़ार के करीब अफराद मुनज़्ज़म तरीके से शहर में रिहाइश पजीर थे। इस शहर में हवा के आमदोरफ्त के लिए मुख्तलिफ जगहों पर बड़े बड़े हवादान बनाए गए थे। जब माहिरीन ने इस शहर के अंदर मुख्तलिफ गोशों की छान पटक की तो इन्हें 11 मकामात पर हवा के लिए खोदी की बड़ी बड़ी सुरंगें मिली, जिनके दहानों को बड़े बड़े पत्थर रख कर अंदर से बंद कर दिया गया था। 55 मीटर से ज़ायद तवील इन सुरंगों के दहाने ऐसे मकामात पर वाक़ हैं जो हवा के रुख पर हैं ताकि हवा आसानी से अंदर दाखिल हो सके। इन 11 सुरंगों के अलावा अब माहिरीन को तह से बाहर निकलते हुए 15,000 सुराख भी मिले जो कि हवा और रोशनी के लिए निकाले गए होंगे। इन सुराखों को भी भारी पत्थर रख कर बंद कर दिया गया था। आप लोग इस वीडियो में इस शहर के मुख्तलिफ मकामात को देख सकते हैं। क्योंकि ये शहर ज़ेरे ज़मीन वाक़या है तो इसलिए आपको सुरंगों की तरह की वीडियो अपनी स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी। इन वीडियो से ही इस शहर की हैबतनाक तारीख का पता चलता है। इब्तिदा में तो इस शहर में दाखिल होने का एक ही रास्ता दरियाफ्त हुआ, ताहम बाद में तलाश के बाद मज़ीद कई दरवाजे मिले।
ان تمام دروازوں کو 1.5 میٹر طویل اور 30 سے 50 سینٹی میٹر چوڑے پتھر رکھ کر بند کر دیا گیا تھا، جن کا وزن 200 سے 500 کلو گرام ہے۔ پتھر کے یہ دروازے سب اندر سے بند کر دیے گئے تھے، تاہم انہیں ایسے عجیب طریقے سے بنایا گیا تھا کہ انہیں کھولنا نہایت آسان تھا۔ تحقیق کے دوران ایک ہی فرد کے معمولی دھکے سے بھاری پتھروں کے یہ دروازے کھل گئے۔ زیر زمین شہر کی تعمیر کے لیے جس علاقے کو منتخب کیا گیا تھا، اس کا اندرونی حصہ مضبوط چٹانوں پر مشتمل تھا، اس لیے ماہرین کا کہنا تھا کہ اتنے بڑے پتھر چٹانوں سے کاٹ کر شہر بسانا بظاہر انسانی بساط سے باہر ہے۔ اس بات سے مقامی افراد کے لیے اس خیال کو تقویت ملتی ہے کہ اس شہر کو جنات نے تعمیر کیا تھا، اس لیے مقامی افراد اسے جنات کا شہر کہتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس شہر کی تعمیر کا آغاز 7ویں صدی قبل مسیح میں ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ فائروگینز نامی قبیلے کے دیوقامت افراد سے یہ کام لیا گیا ہوگا، جو اس زمانے میں ترکی میں آباد تھے۔ پھر اس کی تعمیر کا کام بازنطینی اور اخمینیہ سلطنت کے امپائر کے دوران مکمل ہوا ہوگا۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس علاقے میں اور بھی زیر زمین شہر آباد تھے اور انہیں آپس میں سرنگوں کے ذریعے ملایا گیا تھا۔ حالیہ تحقیق سے معلوم ہوا کہ اس شہر سے مغرب کی جانب ایک اور زیر زمین شہر واقع تھا۔ اس شہر میں 8 کلومیٹر طویل ایک سرنگ بھی ملی ہے جو اس نئے دریافت شدہ شہر تک پہنچتی ہے، جس کا نام ماہرین نے قائم مائیکلی بتایا ہے۔ اس پر بھی تحقیق کا کام جاری ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ زیر زمین اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا زندگی گزارنا حیرت انگیز ہے، جبکہ ماہرین کو اس سے زیادہ حیران کرنے والی بات اس شہر کی تعمیر ہے۔ ماہرین کا دعویٰ ہے کہ یہ شہر 10ویں صدی عیسوی تک آباد تھا، جس کے بعد اسے نامعلوم وجوہات کی بنا پر بند کر دیا گیا تھا۔ مورخین کا خیال ہے کہ طویل عرصے تک رومن افواج اور دیگر قبائل حملہ آوروں سے بچنے کے لیے اس علاقے میں چھپے رہے۔ گمان غالب ہے کہ انہی افراد نے زیر زمین یہ شہر تعمیر کیا تھا۔ یونان کے مشہور تاریخ دان ارسطو کے شاگرد زینیفون نے 4 قبل مسیح میں اپنی کتاب انبا سیسن میں بھی اس زیر زمین شہر کا ذکر کیا کہ اناطولیہ میں رہنے والے لوگ زیر زمین گھروں میں رہتے ہیں جس کے راستے کنویں کی طرف ہیں، لیکن وہ نیچے جا کر وسیع ہو جاتے ہیں۔ جانوروں کو لانے لے جانے کے لیے زمین میں سرنگیں کھودی گئی ہیں، البتہ انسانوں کے لیے سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ اس زیر زمین شہر میں بکریاں، بھیڑ، گائے اور پولٹری کے جانور رکھے گئے ہیں۔ دوستو، زرتشتی تاریخ کی کتاب میں بھی اس خطے میں کسی ایسے زیر زمین شہر کا ذکر ملتا ہے جسے پناہ گزینوں کو ٹھہرانے کے لیے فارس کے بادشاہ یما نے بنایا تھا۔ تاہم ماہرین کو اس حوالے سے کوئی ثبوت نہیں ملے ہیں۔ شہر کی مختلف دیواروں میں عجیب و غریب تحریریں بھی کنندہ کی گئی ہیں، تاہم یہ زبان سب کے لیے اجنبی ہے۔ ماہرین کو اس بات پر بھی تعجب ہے کہ اتنے بڑے شہر میں نہ تو کوئی قبرستان ہے اور نہ ہی کسی انسان کی باقیات ہیں۔ اس شہر کے گلی کوچے، دکانیں اور مکانات سب کے سب زیر زمین ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ زیر زمین شہر میں مال مویشی اور دوسرے پالتو جانوروں کے لیے بھی الگ الگ جگہ بنائی گئی تھیں، جبکہ تازہ ہوا کے گزرنے کا بندوبست بھی کیا گیا تھا۔ یہاں سیڑھیوں اور چبوترے کا ایک جال بھی بچھایا گیا تھا جو منزل بہ منزل نیچے آتا ہے۔ علاوہ ازیں یہاں چھوٹی بڑی راہداریاں بھی قائم کی گئی تھیں جو اس شہر کے مختلف حصوں کو آپس میں ملاتی تھیں۔ بازنطینی دور حکومت میں شہر کو عروج حاصل ہوا، جسے بازنطینیوں نے 8ویں سے 12ویں صدی عیسوی تک عرب مسلمانوں کے حملوں سے بچنے کے لیے خوب استعمال کیا، جبکہ اسی دوران یہ شہر سرنگوں کے راستے دوسرے قریبی زیر زمین شہروں سے ملایا گیا تھا۔ بعد ازاں مقامی عیسائیوں نے منگول حملہ آوروں اور دوسرے جنگجوؤں سے بچنے کے لیے شہر میں پناہ لی تھی۔ البتہ پہلی جنگ عظیم کے بعد عیسائیوں کو یہاں سے نکال دیا گیا اور یہ شہر آباد ہو گیا۔ بعد ازاں 1963 تک ترک محکمہ آثار قدیمہ نے اس جگہ کو اپنی طویل میں لے لیا تھا۔ آج سے 50 سال پہلے یہ شہر سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا تھا اور آج یہ ترکی کے اہم اور تاریخی آثار قدیمہ کے مقامات میں سے ایک کے طور پر جانا جاتا ہے۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ آ رہے بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔